बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान महरीन मन्नान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान 365। नाज़रीन, सबसे पहले जानते हैं आज की टॉप स्टोरीज। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया एक दिफाई छतरी तले भाईचारे में बन गए। एक पर हमला, सब पर हमला तस्वर होगा। मशरिक़ वस्ता में नई ताकत के तवाज़ुन से इसराइल और भारत परेशान। आपनाए हुर्मुज़ पर ओमान की सालसी कामयाबी के करीब। अमरीकी जर्नैल का ट्रंप को जंग से निकलने का मशवरा। क्या अमेरिका ईरान जंग अंजाम को पहुंच गई? और पेट्रोल की बढ़ती कीमतों और विदहोल्डिंग टैक्स के खिलाफ गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की पहिया जाम हड़ताल से कौमी खजाने को अरबों रुपए के नुकसान का अंदेशा। टॉप स्टोरीज आपने जान ली। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे मक्का ज्वाइंट डिफेंस एग्रीमेंट की। पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान तय पाने वाले इस मक्का ज्वाइंट डिफेंस एग्रीमेंट को आलमी सतह पर किस तरह देखा जा रहा है? मुआहिदे की बुनियाद एक सादा मगर अटल असूल पर है कि तीनों ममालिक में से किसी एक पर भी हमला, तीनों पर हमला तस्वर होगा। इस्लामी ताउन तंजीम OIC ने पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया के दरमियान होने वाले मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहिदे का खैर मकदम करते हुए इसे खित्ते और मुस्लिम दुनिया में अमन, सलामती और इस्तेहकाम के लिए अहम पेशरफ्त करार दिया है। अमरीकी मीडिया और मुस्तनद जरीदे भी इसे इसके क़याम की जानिब एक बहुत बड़ा कदम करार दे रहे हैं। वाशिंगटन के अंदरूनी हलकों में एक तरफ इस बात पर इत्मीनान है कि अब ये ममालिक दिफाई बोझ खुद उठा रहे हैं, तो दूसरी तरफ इस बात की तशवीश भी है कि ये नया स्ट्रेटेजिक ब्लॉक रिवायती मगरबी सिक्योरिटी छतरी पर इन्हिसार कम कर रहा है। मशरिक़ वस्ता की तेल पैदा करने वाली सबसे बड़ी मुआशी ताकत यानी सऊदी अरब, एक ताकतवर अस्करी सनत का हामिल मुल्क तुर्किया और दुनिया की वाहिद इस्लामी एटमी कुव्वत पाकिस्तान का आपस में जुड़ जाना इसराइल की इलाकाई बर्तरी के लिए बहुत बड़ा धचका है। नई दिल्ली की सिक्योरिटी एस्टैब्लिशमेंट में भी इस बात पर गहरी बेचैनी पाई जाती है। भारतीय वजारत खारजा ने तस्दीक की है कि वो इस पेशरफ्त पर बहुत करीब से नजर रखे हुए हैं, क्योंकि किसी एक पर हमला, तीनों पर हमला वाला असूल जनूबी एशिया और खलीज के दिफाई तवाज़ुन को यकसर बदल सकता है। सऊदी अरब, तुर्किया और पाकिस्तान का मौक़िफ़ है ये मुआहिदा किसी के खिलाफ जारियत के लिए नहीं, बल्कि अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक खित्ते में पायदार अमन, बाहमी खुद कफालत और इस्तेहकाम के लिए है, और इसमें दूसरे ममालिक के शामिल होने का दरवाज़ा भी खुला है। अब देखना यह है कि नया स्ट्रेटेजिक तवाज़ुन खित्ते को किस कदर अमन की राह पर लाएगा या किसी नई सर्द जंग का आगाज तो नहीं है। इस बारे में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं दिफाई तज्ज़ियाकार अब्दुल्ला हमीद गुल एंड मंसूर जाफर, जो कि माहिर अमूर मशरिक़ वस्ता हैं। थैंक यू सो मच टू बोथ ऑफ यू जेंटलमैन फॉर ज्वाइनिंग आवर शो। अब्दुल्ला साहब, किसी एक पर हमला, तीनों पर हमला तस्वर होगा। मक्का ज्वाइंट डिफेंस एग्रीमेंट का ये असूल हमें ट्रीटी के आर्टिकल 5 की याद दिलाता है। क्या ये एग्रीमेंट उसी लेवल की कलेक्टिव सिक्योरिटी प्रोवाइड करेगा जैसे नेटो एग्रीमेंट प्रोवाइड करता है? बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, मेरे ख्याल में इसके ज़रा थोड़ा सा माजी में भी देखना पड़ेगा बहुत सारी चीज़ों को। 60s में भी हमारा एक सऊदी अरब के साथ एग्रीमेंट हुआ था। उससे पहले आपको बगदाद पैक्ट भी याद होगा। उसके बाद हमने देखा कि 2025 के अंदर सितंबर में भी पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन डिफेंस और स्ट्रेटेजिक शराकत-दारी के ऊपर बात हुई और यही कहा गया कि एक मुल्क के ऊपर हमला दूसरे मुल्क पे तस्वर किया जाएगा। और अब इसके अंदर जो 3 ममालिक हैं वो शामिल हो गए हैं। इसके अंदर 2 ऐसे ममालिक हैं जो अजमी मुल्क हैं, यानी कि पाकिस्तान और तुर्की। अब ये 2 अजमी ममालिक जो हैं इनके मुतल्लिक हम ज़रा गौर करें तो आपको पता है 3 जो बुनियादी तौर पे अजमी ममालिक हैं, एक उसमें तुर्किया है, ईरान है। उनके हवाले से तो अरब दुनिया के आपस में उनके आपस में स्कर्मिशेस भी जारी रहीं और एक डिफरेंट थॉट प्रोसेस भी रहा। पाकिस्तान वो वाहिद कंट्री है जिसके ऊपर किसी किस्म का भी अरब दुनिया का कोई तसल्लुत नहीं था। तो ये एक मुख्तलिफ सूरत हाल है। हाउएवर कि जो आप के हवाले से बात की कि आर्टिकल 5 का जो कि एक मुल्क के ऊपर हमला दूसरे मुल्क पे तस्वर किया जाएगा, लेकिन अब विद द पैसेज ऑफ टाइम इट हैज गॉन वेरी वीक एंड ऑलमोस्ट
की एग्जिस्टेंस के ऊपर बातचीत शुरू हो चुकी है इसी तरीके से। और ये बातचीत मैंने नहीं शुरू की, ये डोनाल्ड ट्रंप साहब ने की कि विदाउट यूनाइटेड स्टेट्स नेटो स्टैंड्स नोवेयर। और फिर अब आप देख लीजिए कि अमेरिका के भी अगर हवाले से देखें तो बहुत यूरोपियन यूनियन और अमेरिका में दूरियां आ चुकी हैं। हाउएवर मैं ये समझता हूँ कि जो इस टाइम पे ये एक मक्का एग्रीमेंट है, ये बड़ा ही एक इम्पोर्टेंस और इसकी सिग्निफिकेंस है, क्योंकि आपको पता है कि बादशाहत का सिस्टम है सऊदी अरब में, और वहाँ जितने भी बादशाहत हुई है, वो तमाम के तमाम अपनी तवील बादशाहत उन्होंने गुजारी और अपनी आखिरी सांस तक वो बादशाह बरकरार रहे। अब अगर हम ये देखें तो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान एक जवान आदमी है, और वो एक पहले भी ये सोच लेके आए थे, जिसमें 2017 के अंदर फिर हमारे साबिक आर्मी चीफ जनरल राहिल शरीफ साहब को एक 39 कंट्रीज का इत्तेहाद बनाया था। और उसके अंदर बेसिकली तो उस टाइम पे क्योंकि नॉन स्टेट एक्टर्स जो थे वो बड़े सरगर्म अमल थे, एक पैगाम देना था कि भाई हम बहुत मजबूत हैं, आपस में इकट्ठे हैं, और टेररिज्म के हवाले से हमारी एक स्ट्रेटजी बड़ी वाज़ेह है। उसमें कई ममालिक तो ऐसे थे जिनकी होना ना होना बराबर ही था, लेकिन हाउएवर एक लाउड एंड क्लियर मैसेज था। अब अगर आप इसको देखें इस तनाज़र के अंदर, तो आपको ये पता चलेगा कि ये एक बड़ा ही इसलिए भी सिग्निफिकेंस इसकी है क्योंकि ये उसी जो शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने जनरल राहिल शरीफ के हवाले से एक प्लान किया था फॉर ए यूनाइटेड फोर्स, वो अभी भी मेरे ख्याल में आइडिया इज द सेम। हाँ, पाकिस्तान और तुर्की के अंदर जमहूरियतें हैं, वहाँ हुकूमतें चेंज हो जाती हैं और उनकी तरजीहात भी आगे पीछे हो जाती हैं, लेकिन क्योंकि सऊदी अरब एक बड़ा इस्लामी मुल्क है, एक उसका शर्ट करता है, तो उसकी वो कंटिन्यूटी ऑफ जो इसकी कता कलामी माफ, लेकिन ये जो जनरल राहिल शरीफ के अंडर जो ये एग्रीमेंट हुआ था, क्या उसमें इस तरह की कोई क्लॉज थी कि किसी एक पर हमला, तीनों पर हमला तस्वर होगा? इसका कोई प्रेसिडेंट है इस तरह की बात का? नहीं, ऐसा नहीं है, लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि यही वजह थी। लेकिन क्योंकि उस टाइम पे फिर सऊदी लीडरशिप जो थी, उनके ऊपर ज़ाहिर है मस्ट बी अमेरिकन और वेस्टर्न प्रेशर्स भी थे उनके ऊपर और अपने कंस्ट्रेंट्स थे। लेकिन अब मेरे ख्याल में जो मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल तब्दील हुई है मिडल ईस्ट और गल्फ की, उसके अंदर अब जो अमेरिकन्स हैं वो आहिस्ता-आहिस्ता एक दे आर अ रिसीडिंग पावर, और उसकी वजह से उनको ये एहसास हो चला है कि वी नीड ए सेपरेट सिक्योरिटी स्ट्रक्चर। और उसके लिए आपको पता है कि उनको खतरा ईरान से तो है नहीं, क्योंकि अगर ईरान से खतरा होता तो मेरे ख्याल में उनके पास मल्टीपल ओकेजन पे ऐसे मौके आए जिसमें ऑपरेशन फ्रीडम भी था मई के अंदर, जहां सऊदी अरब could have become a part to the conflict. पोस्ट अमेरिका कॉन्टिनेंट, इट सीम्स लाइक दैट। मंसूर साहब, मेरा आपसे सवाल है कि इसराइल से इस किस्म की स्टेटमेंट्स आती रहती हैं कि टर्की इज द न्यू ईरान। अब ये तीनों ममालिक तुर्किया, सऊदी अरब और पाकिस्तान एक एग्रीमेंट में बंध गए हैं। इस एग्रीमेंट के बाद आपके ख्याल में क्या चांसेस हैं कि सऊदी अरब अब्राहम अकॉर्ड्स का हिस्सा बनेगा? जी बहुत शुक्रिया जी। जहाँ तक तो सऊदी अरब के अब्राहम अकॉर्ड में जाने का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ सऊदी अरब ने बड़ा लाउड एंड क्लियर उस हवाले से अपना मौक़िफ़ जो है वो मोर देन वन टाइम बयान किया। और ख़ासतौर पे भी रिसेंटली जब अमेरिका की तरफ से एक बार दोबारा अब्राहम अकॉर्ड का दाना डालने की कोशिश की गई, और उसके साथ साथ पहले तो ये ऐलान किया गया कि सऊदी अरब को एक सिविल न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी जो है उसके लिए अमेरिका जो है उनकी मदद करेगा और उनको यूरेनियम अफजूदगी सिविल मकासद के लिए उसकी इजाज़त देगा। लेकिन उसके साथ ही बाद में 2 दिन बाद डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक ट्वीट की जिसमें उन्होंने कहा कि ये जो हमारी पेशकश है ये मशरूत है सऊदी अरब के अब्राहम अकॉर्ड में जाने के बाद। तो सऊदी अरब ने उस वक्त भी, उस स्टेटमेंट के बाद भी अपना वही मौक़िफ़ रीइटरेट किया कि हमारा मौक़िफ़ यही है कि इसराइल के साथ किसी किस्म की कोई नॉर्मलाइजेशन नहीं है, इर्रिस्पेक्टिव कि जी वो अब्राहम अकॉर्ड की सूरत में हो, उनको तस्लीम करने की सूरत में हो, जब तक 67 की सरहद के अंदर एक ऐसी कंटिगुअस वाइबल पैलेस्टीनियन स्टेट नहीं बन जाती जिसका दारुल हुकूमत मकबूजा मशरिकी बैतुल मक़दस हो, उस वक्त तक किसी किस्म की कोई मुज़ाकरात, किसी किस्म की कोई डील जो है वो नहीं हो सकती। तो सऊदी अरब आज भी अपने उस मौक़े पर कायम है, क्योंकि आपके इल्म में है कि सऊदी अरब ही बुनियादी तौर पे ये जो शाह अब्दुल्ला थे उनके दौर में जो एक तजवीज़ पेश की गई थी
खास तौर पे एक अरब अमन अकॉर्ड के तौर पे या अरब अमन उसका आगाज हुआ था, तो उसमें यही था कि 2 रियासतें जो है वो कायम की जाए, मतलब उनको उनकी तश्कील के लिए राह हमवार की जाए, एक फ़लस्तीन और इसराइल पहलू ब पहलू। लेकिन उसके लिए जो शर्त यही थी कि एक उसका दारुल-हुकूमत जो है फ़लस्तीनी रियासत का, और ठीक इससे है। पहले भी बहुत सारी कोशिशें होती रही, लेकिन आपके इल्म में है कि माहिदा ओस्लो भी साइन किया गया, डेटन अकॉर्ड भी साइन किया गया, वाइड रिवर अकॉर्ड भी साइन किया गया, लेकिन इसराइल और अमेरिका दोनों उसके जो है एक लिहाज से गारंटर भी थे और उसको एग्जीक्यूशनर भी थे, लेकिन हर मरहले पे इन दोनों कुव्वतों ने डिच किया। उसके बाद से आपने देखा कि पूरा वो जो पीस प्रोसेस है वो स्टॉल हो गया, और फ़लस्तीनी जो है वो किसी किस्म के उनके लिए कोई और बिलखुसूस गजा के जिस तरीके से जी सर। 2007 से ऑनवर्ड जी सर। मुहासरा जारी रहा, जी सर। फिर आपने देखा कि एक वक्त आया True. कि 2023 में 7 अक्टूबर को फ़लस्तीनियों ने बेशक तंग बेशक आमद सर। बेजंग आमद के बिस्तार जो है जी इसराइल सर। पर एक यकबारगी के साथ इतना That is बड़ा true. हमला किया कि जिसके बाद ये जी पूरी जी। मिडिल ईस्ट की पॉलिटिक्स जो है ये तहबाला होके रह गई। अब That is आपको ये जो भी true. That was सिचुएशन नजर आ रही है, truly that was very unfortunate. अब्दुल्ला साहब, मेरा आपसे सवाल है, पाकिस्तान की बात करते हैं। ये ट्राइलेटरल एग्रीमेंट जो है पाकिस्तान के दिफाई दायरा कार पर किस किस्म के स्ट्रेटेजिक असरात मुरतब करेगा? देखिए, पाकिस्तान अपने आप को असर्ट कर बैठा है एक मिडिल पावर से बढ़कर, और आलम इस्लाम की सुपर पावर के तौर पर एवरी आई इज ऑन पाकिस्तान, इसमें कोई शक व शुबा नहीं है। एक तरफ पाकिस्तान की वॉर हार्डन्ड आर्म्ड फोर्सेस हैं, स्टेट ऑफ द आर्ट हमारी इंटेलिजेंस सर्विसेज हैं, और इसी तरीके से आप अगर तुर्की के देखें तो उनके पास एक असला का एक मैन्युफैक्चरिंग की बहुत अच्छी फैसिलिटी है, एंड ऑफ कोर्स अरब दुनिया का पैसा है। अब दुनिया के अंदर एक प्यास थी, और दुनिया देख रही थी कि जो वेस्टर्न सिक्योरिटी apparatus है उसके ऊपर ट्रस्ट नहीं है, उसके ऊपर मिसट्रस्ट हो गया, और यही वजह है कि अब खित्ते के अंदर ताकत के तवाज़ुन को बरकरार रखने के लिए नए जो सिक्योरिटी apparatus है उसकी ज़रूरत है, और पाकिस्तान उसमें एक पिवटल रोल प्ले कर रहा है। और उसके वजाहत से आप ये देख सकते हैं कि कल जब ये मुआहदा हुआ तो उसमें एक ही आदमी वर्दी वाला था, और वो पाकिस्तान की वर्दी वाला था, अल्हम्दुलिल्लाह। तो दिस शोज कि पाकिस्तान इज इन दी जिसको कहते हैं कि मेन किरदार पाकिस्तान का है। हाँ, इसका जो पाकिस्तान के ऊपर ज़ाहिर है इसके मुख्तलिफ असरात होंगे। नेचुरली एक तो पाकिस्तान को अपनी जो मिलिट्री जो जितनी भी एक आर्सेनल है उसको मज़ीद वुसअत देनी पड़ेगी, क्योंकि वी आर द ओनली कंट्री इन द इस्लामिक ब्लॉक जो कि जिसका एक आप कहें कि हमारा एक अड्डा वो बाहर भी मौजूद है, दिफाई अड्डा, और वो ठीक सऊदी है। अरब के अंदर मौजूद है, और वो किसके खिलाफ है वी ऑल नो वेरी वेल, क्योंकि सऊदी अरब को भी पता है कि जो एक ग्रेटर इजराइल का नक्शा है वो तो उन्होंने बड़ा क्लियरली बता दिया है। तो फिर नेक्स्ट टारगेट कौन है, क्योंकि तुर्की और सऊदी अरब जिसका भी जिक्र भी किया आपने कि उन्होंने ईरान के हवाले से फिर अब तुर्की के ऊपर बात कर रहे हैं, तो नतीजा ये है कि एक उनको सिक्योरिटी अम्ब्रेला चाहिए है विच अमेरिका कैन नॉट प्रोड्यूस। आउट ऑफ 27 बेसिस 17 आर बैडली हिट, और वो अब इस काबिल नहीं है। तो And फिर this is where अब Pakistan नया steps तो in, आएगा, truly. कोई बिल्कुल तो बिल्कुल नया ठीक। उसको अब्दुल्ला साहब, आपने सब सही गैप को फरमाया। फिल करेगा। मंसूर जाफर साहब, मैं कोट करूंगी माइकल कुगलमैन को, जो कि राइटर हैं फॉरेन पॉलिसी जरीदे में। उन्होंने ये कहा है, द पैक्ट विल बी रिसीव्ड वेल इन वॉशिंगटन which wants to see more burden sharing from top allies। इस बात में आपको कितनी हकीकत नजर आती है? अब जाहिर है अगर सिक्योरिटी ऑपरेटर्स पाकिस्तान संभालेगा तो इसका मतलब है अमेरिका को मॉनेटरी बेनिफिट्स कम होंगे पहले से। व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट दैट? जी, जहाँ तक तो मैं समझता हूँ इस जरीदे में छपने वाले इस आर्टिकल का ताल्लुक है और इस ख्याल का ताल्लुक है, तो ये सिर्फ और सिर्फ वो जो कहा जाता है ना मुहावरतन के खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, तो ये उसके मुतरादिफ है, क्योंकि ये जो बात बर्डन शेयरिंग की गई है, बर्डन तो बुनियादी तौर पे अमेरिका ने खुद अपने कंधों पे ले रखा था। वो बर्डन तो अब उनसे उठाया नहीं गया, क्योंकि उनकी हैसियत और वक़्त जो है वो बिल्कुल खुल के सामने आ गई। ईरान ने जिस तरीके से हॉरिजॉन्टली अटैक किया है उनकी बेसिस को अक्रॉस द गल्फ, अक्रॉस द मिडिल ईस्ट जो है, तो उसके बाद तो खुद उनके फौजी जो है वो गैरिजन छोड़ के, बैरक छोड़ के जो है वो 5 स्टार होटलों में पनाह लेने पर मजबूर हुए, और दोबारा फिर ईरान ने जब उनको अपने निशाने पे लिया तो फिर उसके बाद इन्होंने कहा कि जी अब तो ईरान जो है वो सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह कर रहा है,
اور اس کے خلاف ایک پروپیگنڈا کیا. تو یہ جو برڈن شیئرنگ کی بات ہے میں سمجھتا ہوں یہ ایک دور کی کوڑی لانے کی کوشش کی گئی ہے, اور کیونکہ ان کے پاس اب ظاہر ہے اس کو اپریسیٹ کیے بغیر ان کے پاس کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے, کوئی چارہ نہیں ہے, کیونکہ وہ جو اپنی سو کالڈ وہاں پہ پریزنس تھی اس کے حوالے سے تو بالکل دنیا کے سامنے ایکسپوز ہو گئے ہیں, اور خاص طور پہ اپنے ان کلائنٹس کے سامنے جنہوں نے ان پر ٹرسٹ کیا, انہوں نے اپنا پیٹرو ڈالر ان پہ نچھاور کیا اپنی سیکورٹی کے حوالے سے, کنسرن کے حوالے سے, لیکن جب ضرورت پڑی تو آپ نے دیکھا وہ تمام کے تمام سیکورٹی آپریٹر جو ہے وہ دھڑام سے زمین پر آ پائے. یہی وجہ ہے کہ وہاں پہ ایک سوچ جو ہے اس پورے پروسیس کے دوران ہی یہ ڈیولپ ہونا شروع ہوگی کہ ہمارے جو ریجنل ایشوز ہیں, جو ہمارے ریجنل مسائل ہیں, اس کے سولوشن بھی ریجنل ہونے چاہیے. یہ جو ہم اکراس دا بارڈر اور خاص طور پہ ہزاروں کلومیٹر دور بیٹھ کے جو سیکورٹی آپریٹرز کی بات کرتے ہیں, ہاں یہ وائبل سلوشن نہیں لگا. عبداللہ حمید صاحب, ترکی کی بات کرتے ہیں. ترکی کے پاس 5th جنریشن ایئر کرافٹس ہیں اینڈ اٹ ریئلی ایکسلز ان ڈرون پروڈکشن ایز ویل. پاکستان کی ایریل کامبیٹ کس طرح سے اسٹرینتھن ہوگی آفٹر دس اگریمنٹ ود ٹرکی اینڈ سعودی عرب؟ دیکھیں پاکستان کی ایریل جو ڈومیننس ہے وہ آلریڈی ریجن کے اندر موجود ہے. آور J-10C اینڈ JF-17 دے آر راکنگ الحمدللہ, دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ. ہماری ایویشن انڈسٹری جو ہے وہ ترقی کر رہی ہے, اور جو کان 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے اس میں پاکستان پارٹنر ہے. اس کے اوپر پہلے ذرا ریسٹرکشن لگی ہوئی تھیں, لیکن ریسنٹ وزٹ آف ڈونلڈ ٹرمپ ٹو ترکی اس میں وہ تمام ریسٹرکشن جو ہے دے آر ناؤ اوور. اور اب اٹیک ہیلی کاپٹرز جو پاکستان پہلے بھی ایک پروٹوٹائپ منگوا چکا ہے اور ہم نے اس کو استعمال بھی کیا, لیکن ڈیو ٹو کیونکہ اس کے انجنز جو تھے وہ امریکہ سے آنے تھے, وہ ان کو اجازت نہیں ملی اینڈ وغیرہ وغیرہ. TB2 ڈرون ہے جو کہ میرے خیال میں بڑا ہی اسٹیٹ آف دا آرٹ ڈرون ہے اور ایک لانگ انڈیورنس رکھتا ہے. اس کے علاوہ اگوسٹا کلاس سب مرینز ہیں جن کی اپ گریڈیشن ہم نے ترکی کے ساتھ کروائی ہے. ساتھ ہی ساتھ جو گزیپ ہمارے بنکر بسٹر بامبز ہیں جو کہ ہم نے F-16 کے لیے ہیں وہ بھی ترکی سے لیے ہیں. اس کے علاوہ کارویٹس ہیں, فریگیٹس ہیں جو کہ ترکی سے لیے ہیں. اور یہ جو ابھی آپ نے کانش کا پروجیکٹ کیا, ظاہر ہے کانش کا پروجیکٹ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو F-35 ہے وہ بھی 5th جنریشن جہاز ہے اور وہ بھی اسٹیلتھ ہے, اور کان جو ہے وہ بھی 5th جنریشن اسٹیلتھ فائٹر جیٹ ہے. نیچرلی قیمت میں بہت بڑا فرق ہے, نمبر 1. دوسری بات یہ ہے کہ اس کی اویلیبلٹی, یعنی کہ یہ ایک جوائنٹ پروڈکٹ ہے, اور جوائنٹ پروڈکٹ کے اندر یہ ہے کہ پاکستان کے لیے اویلیبلٹی ہی اویلیبلٹی ہے. جبکہ اس کے مقابلے میں اگر تیجس کا پروجیکٹ دیکھیں تو 2027 کے اندر ان کو کچھ جنرل الیکٹرک والے اپنے انجنز جو ہے وہ دیں گے. اس سے پہلے تو وہ فارغ ہو چکا ہے, اور وہ جہاز بھی پرانا ہے, آپ کو معلوم ہے. اس کا جو پاکستان کے ابھی جیٹ فائٹرز کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں ہے. دین وی ہیو اسٹیٹ آف دا آرٹ جو ویپنری سسٹم اس کے اوپر لگا ہوا ہے. چائنا کے ساتھ پاکستان کی ایک اچھا سلسلہ چلتا ہے, اور یاد رکھیے کہ چائنا ہی وہ ملک ہے جو جب بھی عرب دنیا کے قربت میں آتا ہے تو پاکستان کو وہ آگے فرنٹ مین کے طور پر رکھ کے آتا ہے, پاکستان کے ساتھ مشاورت کر کے آتا ہے. دس از اے وے پاکستان کا ایک بہت امپورٹنٹ کردار اس پورے گلف ریجن کے اندر بڑھ رہا ہے. نہ صرف یہ بلکہ میری اطلاعات کے مطابق سم سینٹرل ایشین ریپبلکس آلسو وانٹ ٹو جوائن دس پیکٹ, کیونکہ یہ ایک وقت کی تقاضا ہے. دیکھیں نا, It feels great to be a Pakistani at this moment. منصور صاحب, اس ٹائم سعودی عرب کو دو طرف سے خطرات لاحق ہیں, ایک یمن اینڈ سیکنڈلی the militias in Iraq. After this agreement, ان دونوں پراکسیز میں آپ کوئی ڈیٹرنس کی دیکھتے ہیں امید؟ جی یقیناً اس کا مقصد ہی یہی ہے کہ جو اس سگنیٹری ہیں اس پورے معاہدے کے, ان کو جہاں جہاں پہ بھی کوئی داخلی طور پہ کوئی تھریٹس ہیں یا کوئی ایکسٹرنل تھریٹس ہیں تو ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے یہ بنیادی طور پہ دفاعی معاہدہ کام آئے گا. اور یقیناً اس وقت اگر سعودی عرب کی بات کی جائے تو اسے ان دونوں محاذوں سے بہت زیادہ خطرات ہیں, اور خاص طور پہ انتہا پسندی کا چیلنج تو اس وقت پوری دنیا کے اندر موجود ہے. بے شک ترکیہ کو ان کے کردوں کے حوالے سے, اور اسی طریقے سے جو اسرائیل کے اس وقت عزائم ہیں اس سے بھی خطرہ ہے. پاکستان یقیناً خطے کے جس ریجن میں واقع ہے اس میں آپ نے دیکھا کہ ہمارے مشرقی اور مغرب میں دونوں ایسے ہی ہمارے ہمسائے ہیں کہ جو اس وقت ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج بنے ہوئے ہیں, اور ان کے ہاں بھی اسی نوعیت کی پراکسیز جن کو وہ نرش کرتے ہیں, وہ ہمارے بلوچستان کے اندر چاہے BLA کی صورت میں ہو. That is true, sir. میں تھوڑا سا I would like to bring you back to the body of the question.
अब पाकिस्तान का ऑलरेडी बायलैटरल एग्रीमेंट हुआ था सितंबर में सऊदी अरब के साथ, लेकिन फिर भी इराक से प्रॉक्सीज और यमन से प्रॉक्सीज सऊदी अरब को टारगेट कर रही थी, तब तो ये वो एग्रीमेंट तो डिटरेंट ना बन सका. डू यू थिंक दिस एग्रीमेंट जिसमें अब तुर्की भी शामिल हो गया है, क्या सिग्निफिकेंस है? अगर पिछला नहीं काम कर सका तो ये वाला कैसे काम करेगा? जी उसमें जो इसकी जो यानी बेसिकली उसको इन्वोक ही नहीं किया गया. ये तो भी रिसेंट फिनोमेना है, खासतौर पे ये जो इराक वाला है, तो ये तकरीबन 1-2 माह पहले की एक्टिविटी है. इससे पहले तो सिर्फ यमन का महाज था, और यमन ने भी बहुत लेट इस सिलसिले में सऊदी अरब को टारगेट किया है. तो लिहाजा अब मैं समझता हूँ एक लाउड एंड क्लियर मैसेज जो है वो उन सब तक पहुंच गया है कि इस वक्त अगर कोई ऐसी एक्टिविटी होती है जिसमें जो भी फरीक इस माहदे के हैं उनको निशाना बनाया जाता है, तो एक जो जॉइंट स्ट्रेटजी है, जो काउंटर स्ट्रेटजी है, वो यकीनन इन्वोक की जाएगी. इसमें यकीनन वो जो बात की जाती है ना कि डायरेक्ट अटैक की या बूट्स ऑन ग्राउंड की, हमारा ज़हन में फौरी तौर पे दिफा के हवाले से वही कॉन्सेप्ट ज़हन में आता है. बहुत से तरीके हैं उन चीज़ों को टैकल करने के. डिप्लोमेटिकली भी उनको टैकल किया जा सकता है और उनको पॉलिटिकली भी एलिमिनेट किया जा सकता है. Diplomatic way is truly the better way. Let's hope sanity prevails everywhere. Abdullah Sahab and Jafar Sahab, thank you so much for your input, your time. It's time for a short break. Stay tuned with us. Welcome back. ओमान की सालिसी रंग ला रही है. आबना हर्मुज़ को दोबारा खोलने के लिए बातचीत आखिरी मराहिल में है. जैसे ही कमर्शियल जहाज रानी बहाल होगी, अमेरिका भी नाकाबंदी खत्म कर देगा. उधर सदर ट्रंप ने नए मालियाती पाबंदियों के बावजूद ये तस्लीम किया है कि मुज़ाकरात में अच्छी पेशरफ्त हो रही है और तेल की कीमतें नीचे आएंगी. दूसरी तरफ ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान का कहना है कि ईरान जंग नहीं चाहता, बल्कि इज्जत और वक़ार के साथ मुज़ाकरात को तरजीह देता है, मगर शर्त यह है कि धमकी और दबाव का खेल बंद होना चाहिए. एक तरफ ओमान की सालसी से अमन की उम्मीदें रोशन हैं, तो दूसरी तरफ यमन के इलाके मारब में हौजियों के हमलों ने खतरे की घंटियां बजा दी हैं, जहां हालिया हमलों में 10 अफराद हलाक हो चुके हैं. क्या अमेरिका और ईरान वाकई सीज़ फायर की तरफ बढ़ रहे हैं या ये तूफान से पहले की खामोशी है? दूसरी तरफ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ज़िद हैं कि ईरान ज़्यादा देर नहीं टिक सकेगा और जंग जल्द खत्म हो जाएगी. अमेरिकी फौज के सरबराह जनरल डीन केन ने सदर ट्रंप को साफ साफ मशवरा दे दिया है कि भाई इस जंग से निकलने का रास्ता ढूंढो. उनका मानना है कि अकेली फिजाई ताकत से ये जंग नहीं जीती जा सकती और उल्टा नुकसान का शदीद खतरा है. हाल ये है कि अमेरिकी सेनेटर्स भी ट्रंप के खिलाफ मैदान में आ चुके हैं और जंग बंद करने की करारदादें पेश कर रहे हैं. इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं रियर एडमिरल रिटायर्ड फैसल शाह साहब, जो कि दिफाई तजियाकार हैं. सर, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम एंड वेलकम टू द शो. ईरान ओमान टॉक्स अपने आखिरी मरहले में है. इट सीम्स लाइक दैट एन एग्रीमेंट इज अबाउट टू हैपन. परमानेंट पीस, डू यू थिंक इट इज ऑन होराइजन? शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में लेने का. आपने बड़ा अच्छा सवाल किया है और ये कम लोग इस बारे में बात करते हैं. मेरा ख्याल है कि परमानेंट पीस अभी दूर है. और ये शुरुआत है, एक तरह से आप समझिए कि फर्स्ट स्टेप्स हैं जो कि उस तरफ लेके जाना चाह रहे हैं खत्ते को. लेकिन एक चीज समझने की है कि इस वक्त जो खत्ते में सूरत हाल है वो एक पार टसल की है, एक टर्फ वॉर की है. अमेरिका यहाँ पे एक सुपर पावर के तौर पे रुकना चाहता है, रहना चाहता है, जैसे कि वो पिछली कई दिहाइयों से यहाँ पे मुसल्लत है, तो वो रहना चाहता है यहाँ पे. ईरान ने उसको बड़ी बुरी तरह चैलेंज किया है, जिससे जो अमेरिकन सुपर पावर एक प्राइड था या एक फख्र था, उसको काफी डैमेज हुआ है. तो ईरान उस वजह से उसका स्टेचर बहुत बढ़ गया है यहाँ पे. तो ये एक पावर टसल मैं समझता हूँ कि है, जिसमें रिफ्ट्स आती रहेंगी, जिसमें इरिटेशंस होती रहेंगी, फ्रिक्शंस होंगी. और ये मुझे लगता है कि नो पीस नो वॉर वाला सिनेरियो चलेगा कुछ अरसे तक, जब तक के मामलात कंप्लीटली सेटल नहीं हो जाते. एक और चीज का इसमें ध्यान ये रखिए कि इसमें स्पॉयलर्स का रोल बड़ा वाज़े तौर पे मौजूद है. तो स्पॉयलर्स नहीं चाहते कि यहाँ पे उस तरह का पीस आए जिसमें ईरान की कोई बर्तरी हो. अमेरिका अपना साजो सामान लेके इतनी दिहाइयों के बाद यहाँ आया है, फिर दोबारा पता नहीं कब आएगा, तो वो अपना काम पूरा करके जाए और जो स्पॉयलर्स हैं उनके जो एम्बिशंस हैं उनको तक़वियत मिले. तो इसमें बहुत सारे फैक्टर्स हैं, लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है कि एक पॉजिटिविटी की तरफ जा रही है फजा. तो इसको इनकरेज करना चाहिए, अप्रिशिएट करना चाहिए. लेकिन बहरहाल मेरा ख्याल है कंप्लीट पीस
उस तरह से है जैसे कहते हैं ना, हनूज दिल्ली दूर अस्त। जी सर। सर, ये अमेरिका के जो टॉप जनरल हैं उनका बयान आया है कि ही वांट्स एन ऑफ रैम्प। सीएनएन ने पूरी स्टोरी की है इस बात पे। अमेरिकन पॉलिटिकल फ्रेमवर्क के कॉन्टेक्स्ट में अमेरिका के टॉप मिलिट्री जनरल की ये बात करने की क्या सिग्निफिकेंस है? एट द एंड ऑफ द डे अमेरिका में प्रेसिडेंट ट्रंप होल्ड्स द अल्टीमेट पावर बिकॉज ही इज द कमांडर इन चीफ ऑफ यूएस आर्म्ड फोर्सेस। और इससे पहले जो पहले चेयरमैन ऑफ जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ थे उनको प्रेसिडेंट ट्रंप ने फायर भी कर दिया था। देखिए, वो बिल्कुल पोटस का उनके पास पोर्टफोलियो है, प्रेसिडेंट ऑफ द यूनाइटेड स्टेट्स, जो कि सुप्रीम कमांडर होता है आर्म फोर्सेस का। लेकिन उसको जाहिर बात है कि इंफॉर्मेशन या उसको सजेशन तो नीचे से ही जाती है, और पॉलिटिकली और मिलिटरीली, इकोनॉमिकली, तीनों तरफ से उसको ये बताया जा सकता है कि आप हमारी इस वक्त क्या सूरत हाल है। तो आप पॉलिटिकली तो छोड़ दें और इकोनॉमिकली भी छोड़ दें, उन दोनों पे तो सारी दुनिया बात कर रही है। मैं थोड़ा सा मिलिट्री का आपको बता देता हूँ कि मिलिटरीली देखें, अमेरिका को यहाँ आने से पहले कोई गलतफहमी जरूर होगी, लेकिन अब इस सारे कज़िये से गुजरने के बाद उनको किसी किस्म की कोई गलतफहमी नहीं है। और ईरान के बारे में, उसकी ताकत के बारे में, उसकी जो इस्तेकामत है उसके बारे में मेरा ख्याल है कि अमेरिकन अब बड़ा क्लियर हेडेड हैं कि इनको मिलिटरीली हम नहीं दबा सकते। जितना हम इनको मिलिटरीली दबाते हैं उतना ये और उभर के सामने आते हैं, और जो खित्ते में हमारे दीगर हामी हैं, हलीफ हैं, उनको भी ज्यादा तकलीफ पहुंचती है। तो हमारी ओवरऑल एक जो क्रेडिबिलिटी है, यानी एक मिलिट्री पावर की जो क्रेडिबिलिटी और सिक्योरिटी प्रोवाइडर की जो क्रेडिबिलिटी हमने इतनी दिहाइयों से यहाँ पे बनाई हुई थी, वो बुरी तरह हर्ट हो गई है। अब उसको रिपेयर करने की अगर जरूरत है तो वो इसी सूरत में हो सकती है कि हम इसमें कुछ ले दे के निकल जाएं और मजीद डैमेज ना करवाएं। तो मेरा ख्याल है कि ये चीज उनको बड़ी क्लियर हो गई है। दूसरी चीज आप देख लीजिए कि अमेरिका की एक टांग फंसी हुई है यूक्रेन में और एक टांग फंसी हुई है यहाँ पे। अब वो कौन सी टांग उठाएंगे ताकि दोनों टांगे एक जगह रख सकें? मेरा ख्याल है कि ये उनके लिए एक बड़ा लम्हे फिक्रिया है। जो सपोर्ट वो करना चाहते हैं यूक्रेन की, वो कर नहीं सकते हैं, बिकॉज जो आर्सेनल उनके पास था जो कि वो यूक्रेन को दे सकते थे, वो उन्होंने यहाँ पे यूज कर दिया है। अब उसकी प्रोडक्शन में भी बहुत टाइम लगेगा। इस जंग के शुरू होने से पहले अमेरिका में पेंटागन में एक बहस चल रही थी जिसमें ये कहा जा रहा था कि हमारी जो इन्वेंट्री में चीजें हैं वो अब मॉडर्न वॉरफेयर के हिसाब से मौजू नहीं है, 21वीं सदी की वॉरफेयर के हिसाब से मौजू नहीं है। और वो इसलिए मौजू नहीं है कि वो बहुत कॉस्टली है और उनका जो प्रोडक्शन टाइम है वो भी बहुत ज्यादा है। जबकि जो एडवर्सरीज हैं अमेरिका के, उसमें आप रशिया ले लीजिए, चाइना ले लीजिए, ईरान ले लीजिए, नॉर्थ कोरिया ले लीजिए, इनके पास लो कॉस्ट सॉल्यूशंस हैं जो कि बहुत जल्दी और बहुत सस्ती तौर पे फौरन मुहैया हो जाते हैं। तो ये फर्क बिल्कुल वाज़ेह नजर आया इस जंग में हमें कि जहां पे $20,000 का एक ड्रोन जाता था और उसको $4 मिलियन का इंटरसेप्ट करता था, तो वो चीज अब खुल के सामने आ गई है कि वो जो 4 मिलियन के इंटरसेप्टर्स थे उन्होंने बेशक 80% ड्रोन्स को एंगेज कर लिया, लेकिन अब अमेरिका के पास कितनी ताकत है, कितने वो इंटरसेप्टर्स रह गए, जबकि वहां पे दूसरी तरफ वो ड्रोन्स मौजूद हैं। सर, ये प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप जो है, इन्होंने काफ़ी तशवीश जाहिर की थी इस बात में कि जो लो वेपन्स वाली बात है जिसका आपने भी जिक्र किया है, ये बात पब्लिक हो गई है और अब जाहिर है उनके जो टॉप जनरल हैं उन्होंने भी ये बात की है कि अमेरिका नीड्स टू गो ऑन एन ऑफ रैम्प। अमेरिका की स्ट्रेटेजिक पोजीशन के बारे में बात करते हैं। जब ये मुज़ाकरात शुरू हुए थे उसके निस्बत अब अमेरिका की पोजीशन वीक है पहले से या स्ट्रॉन्ग एट दिस मोमेंट? देखिए, जितना टाइम गुजरता जा रहा है अमेरिका की पोजीशन वीक होती चली जा रही है, क्योंकि अमेरिका यहाँ आया था बड़ी जल्दी में और बड़ी हेस्टी कैंपेन के लिए। जब प्लानिंग हो रही थी इसकी तो अमेरिकन और इजरायली प्लानर्स में एक चीज पे इत्तेफाक राय नहीं हो पाया था। वो ये था कि अमेरिकन समझते थे कि ये 4 दिन की कैंपेन होगी मैक्सिमम, और इजरायली कहते थे कि हमें कम से कम 2 हफ्ते चाहिए। इससे पहले अमेरिका ने वेनेजुएला में ऑपरेशन किया था और वो कुछ घंटों का ऑपरेशन था, तो अमेरिकन इस जोन में आए थे कि ये भी कोई 4 दिन से ज्यादा की कैंपेन नहीं होगी। लेकिन वो कैंपेन आप देखिए 6 महीने पे अभी चली गई है। तो 6 महीने का मतलब है कि अमेरिका के जो ऑब्जेक्टिव्स थे वो ऑब्जेक्टिव्स पूरे नहीं हुए हैं, इसलिए ये 6 महीने तक चली गई। अगर वो ऑब्जेक्टिव्स 4 दिन में पूरे हो जाते तो अमेरिका रोक देता जंग,
لیکن اب Naturally. ایران نے اس کو 6 مہینے تک کھینچ لیا. تو جتنا جتنا ٹائم گزرتا جاتا ہے، جو ایک اسٹرانگ پاور ہوتی ہے، جو سپر پاور ہوتی ہے، اس کے لیے بیسیکلی مشکل حالات پیدا ہوتے ہیں. اس کے لیے ایک شرمندگی کا باعث بن جاتی ہے یہ ساری چیزیں، کیونکہ وہ True. تو یہ کلیم کر کے آیا ہے کہ میرے آبجیکٹیوز بڑے سوئفٹلی میں پورے کر لوں گا. سر چونکہ آپ نے کہا ہے کہ اگر امریکہ از ان اے ویکر پوزیشن ناؤ، چونکہ آپ نے یہ کہا ہے کہ سنس امریکہ از اسٹریٹجیکلی in a weaker position now, do you think Iran will be able to get more on the negotiating table this time? آپ ایم او یو کو دیکھ لیجئے. ایم او یو کے جو 14 پوائنٹس ہیں اس میں سے کتنے فیصد ایران کے حق میں اور کتنے فیصد امریکہ کے حق میں. 80% ایم او یو کے پوائنٹس ایران کے حق میں. تو ایران تو آلریڈی ٹیبل پہ جنگ جیت چکا تھا. اسی لیے تو جب امریکی واپس گئے ہیں تو ان کو وہاں سے لان تان ہوئی ہے اپنے ملک میں کہ یہ تم کیا کر کے آ گئے ہو. تم تو کہتے تھے کہ ہم اوباما سے بہتر ایگریمنٹ کریں گے، تم تو اس سے خراب کر کے آ گئے ہو. ایران کو زیادہ تم نے اسپیس دے دی. تو پھر انہوں نے دوبارہ ملٹری کیمپین شروع کر دی کہ ہم ایران کو دبا کے دوبارہ سے اس کو ری نیگوشیٹ کریں گے. اب بیسیکلی دیکھیں جو بال ہے یا گوٹی جس کو کہتے ہیں پھنس گئی ہے، وہ اسٹریٹ آف ہارمز پہ پھنس گئی ہے. کیا کچھ امریکہ نے نہیں کیا. دھمکیاں، دھماکے، بمبارڈمنٹ، سب چیزیں کر لی، اسٹریٹ آف ہارمز کا کنٹرول نہیں لے سکے. فائنلی کیا ہو رہا ہے کہ عمان کے ساتھ ایران کا ایگریمنٹ ہو رہا ہے جس کو امریکہ کو ماننا پڑے گا. تو اس سے زیادہ ویک پوزیشن کسی سپر پاور کی کیسے ہو سکتی ہے کہ وہ ایک اپنے چھوٹے حلیف کی بات جو وہ ایران کے ساتھ طے کر رہا ہے اس کو ماننا پڑے گی، اس پہ وہ مجبور ہوگا، اور اس پہ وہ کہہ رہا ہے کہ ٹھیک ہے میں بلاکیڈ ہٹا لوں گا اور ایران کا محاصرہ ختم کر دوں گا اور ہم بات چیت آگے شروع کریں گے. تو اس سے زیادہ ویک پوزیشن کیا ہو سکتی ہے؟ امریکہ از ناٹ ان اے ڈکٹیٹنگ پوزیشن. آپ کیا ٹائم لائن دیکھ رہے ہیں؟ پچھلے 4-5 دنوں سے ہم یہ سن رہے ہیں اب ہو جائے گا معاہدہ، کل ہو جائے گا. ڈو یو ہیو اے ٹائم لائن ان مائنڈ کہ اچھا اتنے دنوں تک جو ہے روٹ اینڈ ایوری تھنگ ول بی سارٹیڈ بٹوین ایران اینڈ عمان؟ میرا خیال ہے کہ معاہدہ طے پا گیا ہے، چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ معاملات جو ہیں وہ ایگری ہو گئے ہیں اور ڈیسائیڈ ہو گئے ہیں. اب بیسیکلی معاملہ ہے کہ ہائر اتھارٹیز دونوں ممالک کی وہ اس کو کب اپروو کرتی ہیں. تو ایران میں ظاہری بات ہے کہ ایک سسٹم ہے کہ سپریم لیڈر تک چیز جاتی ہے اور وہ اس کا گو ایڈ دیں گے تو پھر یہ ایران کی طرف سے اپروو ہو جائے گا. اور عمان میں جو سلطان ہیں وہ اگر اس کا اپروول دیں گے تو اس کی طرف سے اپروو ہو جائے گا. تو جب یہ دونوں کر دیں گے میرا خیال ہے کہ شوڈ بی اے میٹر آف آورز. کل تک میرا خیال ہے ہمیں کوئی اچھی خبر آ جانی چاہیے. انشاءاللہ وی آر آل ہوپنگ اینڈ پریئنگ فار دیٹ. سر ایک طرف تو عمان جو ہے وہ ثالثی کی کوششیں کروا رہا ہے اور دوسری طرف یمن میں جو حوثی ہیں انہوں نے حملے جاری رکھے ہوئے ہیں. ڈو یو تھنک کہ یہ جو حملے ہیں اس سے پیس پروسیس سیبوٹاج تو نہیں ہوگا؟ دیکھیے پیس پروسیس سیبوٹاج اس سے ہو سکتا ہے کیونکہ سعودی عرب ایک بہت محتاط انداز سے چلا ہے اس پوری جنگ میں اور بہت ہی اس نے میچیورلی اور ڈیسنٹلی اس کو ہینڈل کیا ہے. اور اس میں پاکستان کو بھی شاباش دینی چاہیے کہ جس نے سعودی عرب کو متواتر صلاح مشورے پرووائڈ کیے ہیں اور سعودی عرب کو باز رکھا ہے اس جنگ میں باقاعدہ شامل ہونے سے، باوجود اس کے کہ سعودی عرب کے اوپر بہت زیادہ اٹیکس ہوئے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ اگر سعودی عرب کو خدا نخواستہ ایسی سچویشن آ جاتی ہے کہ سعودی عرب اس میں کوئی ریئیکٹ کرتا ہے کائنیٹیکلی، تو ظاہری بات ہے کہ پاکستان کے لیے ایک مشکل سچویشن ہو جائے گی. پاکستان سعودی عرب کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، ابھی ٹرائی لیٹرل ڈیفینس ایگریمنٹ ہوا ہے، ترکی آ جائے گا، تو جنگ کا دائرہ کار تو بڑھ سکتا ہے. اور یہ جو اسکرپٹ ہے اس کو بڑھانے کا، یہ اسرائیلی اسکرپٹ ہے جو جنگ کے پہلے دن سے یہ کوشش کر رہا ہے کہ خطے کے ممالک باقاعدہ طور پہ اس جنگ میں شامل ہو جائیں اور ایران کے خلاف لڑیں. تو میرا خیال ہے کہ اس سے بچنے کی ضرورت ہے. ابھی تک ممالک بچتے آئے ہیں اور مجھے امید ہے کہ آگے بھی یہ ممالک اس سے بچیں گے. اور ایران کو بھی یہ سمجھنا پڑے گا کہ ہم بہت زیادہ دشمنیاں خطے میں مول نہیں لے سکتے ہیں. We can't afford it. Sir, since you're talking about the trilateral, جی سر since you're talking about the trilateral defense agreement, انڈیا کی بات کرتے ہیں. انڈیا کی جو سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اس میں ایک سرٹن ریسٹلیسنس ہے اور بہت کینلی آبزرو کر رہے ہیں یہاں کی ڈیولپمنٹس کو. Do you think this agreement can affect the foreign policy of India in any way? دیکھیں انڈینس کو تکلیف ہونی چاہیے، بالکل نیچرل ہے، اور ان کو بہت زیادہ تکلیف ہونی چاہیے. اور انڈیا بیسیکلی چیک میٹ ہو گیا اس میں. فورن پالیسی تو آپ چھوڑ دیں، وہ فورن پالیسی کے تو انٹرسٹ ڈفرینٹ ہوتے ہیں.
لیکن ان کی ڈیفense پالیسی اور ان کی ملٹری اسٹریٹجی بالکل چیکمیٹ ہو گئی ہے اس سے، اس لیے کہ اب وہ پاکستان کے اوپر اگر مئی 2025 یا 2019 یا 2016 والی جارحیت کرنے کا سوچیں گے تو ان کو پتا ہے کہ پاکستان کے ساتھ سعودی عرب اور ترکی کھڑا ہوا ہے، تو کیا وہ ان دونوں کے خلاف بھی لڑنا چاہیں گے؟ میرا خیال ہے یہ بڑی بری طرح چیک میٹ ہو گئے ہیں انڈینز، اور پاکستان کو یہ بہت بڑا فائدہ ہوا اس ٹرائلیٹرل ایگریمنٹ کا کہ پاکستان نے وہ ونڈو ہی ختم کر دی ہے انڈیا کے لیے جس میں وہ یہ سوچ سکے کہ میں نے پاکستان کے اوپر جارحیت کرنی ہے جیسے مئی 2025 میں کی تھی۔ ویسے بھی ان کی ہمت نہیں ہے اب کرنے کی، نہ ان میں حوصلہ ہے، لیکن اگر وہ سوچنا بھی چاہیں گے تو اب ان کو بیسیکلی ایک کے لیے نہیں سوچنا پڑے گا، ان کو 3 کے لیے سوچنا پڑے گا۔ تو وہ تیار ہیں کیا یہ کرنے کے لیے؟ کیا وہ اپنا اتنا بڑا رسک لیں گے کہ فورن پالیسی Pakistan and sir, thank you so much for your time and a very comprehensive analysis. Viewers, it's time for a short break. Stay tuned with us and I'll see you in a bit. Welcome back. پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں ہوش اور بااضافے، یومیہ بنیادوں پر قیمتیں طے کرنے اور ٹرانسپورٹ پر 7% ود ہولڈنگ ٹیکس کے خلاف آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد نے غیر معینہ مدت کے لیے مکمل ہڑتال کر دی ہے۔ کمشنر آفس میں مذاکرات ناکام ہونے کے بعد اب وفاقی حکومت نے پیر کو ٹرانسپورٹ اتحاد کو اجلاس کے لیے طلب کیا ہے۔ سوال یہ ہے کہ تب تک کیا یہ پہیہ یوں ہی جام رہے گا؟ ذرا سوچئے، گڈز ٹرانسپورٹ کا پہیہ رکنے کا مطلب کیا ہے؟ بندرگاہوں پر ہزاروں کنٹینرز کا پھنس جانا، اربوں روپے کے ڈیمریج چارجز، برآمدات کا بند ہونا، سپلائی چین ٹوٹنے سے نہ صرف اشیاء خود نوش اور صنعتی خام مال نایاب ہوگا بلکہ قومی خزانے کو روزانہ اربوں روپے کا چونا لگ سکتا ہے۔ عالمی منڈی میں پاکستان کی تجارتی ساکھ کو جو نقصان پہنچے گا وہ الگ ہے۔ IMF کے سخت اہداف اور مالیاتی مجبوریوں کی وجہ سے حکومت کے لیے فوری طور پر پیٹرول کو سستا کرنا یا قیمتوں کا یومیہ تعین روکنا آسان نہیں۔ کیا حکومت کے پاس اتنی بھی گنجائش نہیں ہے کہ 7% ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح میں کمی کر دے یا اسے فکسڈ ٹیکس نظام سے جوڑ کر کوئی درمیانی راستہ نکال لے؟ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں صدر آل پاکستان گڈز ٹرانسپورٹ اتحاد ملک شہزاد اوان۔ بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا۔ شہزاد صاحب، یہ بتائیے گا کہ 7% ود ہولڈنگ ٹیکس اور روزمرہ بدلتے پیٹرول کی قیمتوں کے علاوہ آپ کے کون کون سے مطالبات ہیں، اور نئی پیٹرول پالیسی اور ود ہولڈنگ ٹیکس نے آپ کے بزنس کو کس حد تک متاثر کر رکھا ہے جو آپ کو ہڑتال کرنی پڑ گئی ہے؟ جی بہت شکریہ، میرا ٹرانسپورٹرز کا ہمارا موقف جاننے کے لیے آپ نے مجھے پروگرام میں انوائٹ کیا۔ دیکھیے، فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے یہ ڈیلی بیسس پر ڈیزل پیٹرول کی پرائسز میں چینجنگ کا جو ڈیسیجن ہے، اس پہ ہم گورنمنٹ سے یہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ اس فیصلے کو واپس کیا جائے، اور روزانہ کی بنیاد پہ ڈیزل پیٹرول کی قیمتوں میں جو اضافہ ہو رہا تھا تو اس میں ہم ٹرانسپورٹ کا کام کر نہیں سکتے تھے۔ جنگی حالات کی وجہ سے پچھلے کئی مہینوں سے جو ہم گاڑیاں چلا بھی رہے تھے ملک کے وسیع تر مفاد میں، وہ نقصان میں چلا رہے تھے، اور گورنمنٹ ہم سے یہ ریکویسٹ کر رہی تھی کہ ہم مشکل حالات میں ہیں، جنگی حالات میں ہیں، اور جو ہے آپ لوگ حکومت کے مشکل فیصلوں میں حکومت کا ساتھ دیں۔ تو اس پہ ہم نے حکومت کو یہ کہا کہ ہم ان مشکل ٹائم پہ ہم آپ کا ساتھ نہیں دے رہے، ہم پاکستان کا ساتھ دے رہے ہیں، لیکن اب ان کی بار بار غلط پالیسیوں کی وجہ سے اب ہم ٹرانسپورٹ چلا نہیں سکتے۔ جتنا ہم چلا سکتے تھے ہم نے کوشش کی، لیکن اب گورنمنٹ ہم سے یہ کہہ رہی ہے کہ ڈیزل پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ جو ہے ہماری مجبوری ہے۔ تو ہم گورنمنٹ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈیزل پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ اگر آپ کی مجبوری ہے تو ود ہولڈنگ ٹیکس میں، ٹول ٹیکس میں اور دیگر جتنے بھی ٹرانسپورٹ سیکٹر پر ٹیکسز عائد ہیں، کیا گورنمنٹ اس میں ہمیں ٹرانسپورٹرز کو کوئی ریلیف نہیں دے سکتی؟ کیا گورنمنٹ جو ہے اپنی عیاشیاں کم کر کے ٹرانسپورٹرز کو جو ہے کوئی ریلیف نہیں دے سکتی؟ دسمبر کے اندر میری صاحبہ ہماری ایک ملک کی ہڑتال ہوئی تھی، 10 دن ہماری ہڑتال رہی، اور دیکھیں اس پہ میں عرض کروں کہ جب ٹرانسپورٹر اسٹرائک پہ جاتے ہیں تو اس پہ لاکھوں یا کروڑوں کا نقصان نہیں ہوتا، اربوں خربوں کا نقصان ہوتا ہے جب پاکستان بھر کی پوری ٹرانسپورٹر جو ہے وہ اسٹرائک کی طرف جاتے ہیں۔ 10 دن جو ہے ملک بند رہا، فیڈرل گورنمنٹ یہاں پر پہنچی، ان کی کمیٹی، پنجاب گورنمنٹ کی کمیٹی یہاں پر پہنچی، سندھ گورنمنٹ کی کمیٹی نے ہم سے ریٹن میں مذاکرات کیے، جس کے یہ منٹس آف میٹنگ جو ہے یہ میرے پاس یہ معاہدہ موجود ہے تحریری طور پہ جو گورنمنٹ کر کے گئے۔ اس کے باوجود بھی ایک سنگل پوائنٹ پر بھی وفاقی حکومت ہو یا صوبائی حکومتوں کی جانب سے کسی ہمارے ایشو کو ایڈریس نہیں کیا گیا۔ تو یہ گورنمنٹ کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے ہم ملک کی ہڑتال کی طرف جا رہے ہیں۔ ہمارا ملک ہے، ہم بھی محب وطن پاکستانی ہیں، اور ہم وہ لوگ ہیں جو ٹیکس پیئر لوگ ہیں۔ جتنا ٹیکس ٹرانسپورٹر دے رہا ہے اتنا ٹیکس
کوئی بھی نہیں دیتا, لیکن ٹرانسپورٹرز کو جو نہ وفاقی حکومت اور نہ صوبائی حکومتیں کسی قسم کا کوئی ریلیف دینے کو تیار نہیں ہیں. جب تک ہم نے جو چارٹر آف ڈیمانڈ فیڈرل گورنمنٹ کو, سندھ گورنمنٹ کو, کے پی گورنمنٹ کو, بلوچستان کے اپنا گورنمنٹ کو اور جتنی بھی صوبائی حکومتوں کو میں نے چارٹر آف ڈیمانڈ پریس کانفرنس کر کے دے دی ہے, اب ہماری پرامن ہڑتال جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے. پورے پاکستان کے اندر ہماری گاڑیاں پرامن طور پہ کھڑی ہو چکی ہیں, اور اس پہ اب یہی ہے کہ گورنمنٹ ہمارے تمام مطالبات تسلیم کرے گی, اس کے بعد ہی ہم اسٹرائک کال آف کی طرف جا سکتے ہیں, نہیں تو غیر معینہ مدت تک ہماری پرامن ہڑتال جو ہے وہ جاری رہے گی. آج ڈسکشن ہوئی ہے کمشنر آفس میں اور انفارچونیٹلی اس کا کوئی مثبت نتیجہ نہیں نکل سکا. کیا ایکسپیکٹیشنز ہیں آپ کی منڈے کی میٹنگ سے؟ آپ کو کیا لگتا ہے آپ کے مطالبات پورے ہو جائیں گے؟ دیکھیں جی, کل کی جو فیڈرل گورنمنٹ کے ساتھ ہماری میٹنگ ہوئی, منسٹر کمیونیکیشن جو ہیں عبدالعلیم خان, ان کی ٹیم, ان کی منسٹری ان کے ساتھ موجود تھی. زوم پر ہماری کوئی 2 سے 3 گھنٹے میٹنگ رہی. اس کے اندر چیئرمین NHA بھی موجود تھے, سیکرٹری کمیونیکیشن بھی موجود تھے اور IG موٹر وے بھی تھے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ انہیں منسٹر کمیونیکیشن جو ہیں, دسمبر کی جب ہماری ملک کی ہڑتال تھی تو بھی انہوں نے, انہی کمیٹی نے ہمارے ساتھ کراچی میں آ کے مذاکرات کیے تھے. ریٹن میں معاہدہ کر کے گئے لیکن اپنی کمٹمنٹ سے پیچھے ہٹ گئے تھے. تو اب ہم ان کے کسی یقین دہانی پر نہیں آئیں گے. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ریٹن میں ہمیں کوئی نہ کوئی باضابطہ طور پہ کوئی نوٹیفیکیشن کریں, اس کے بعد ہی ہم اسٹرائک کال آف کی طرف جا سکتے ہیں. تو ہم امید ہے منڈے والے دن جب ہم ان کے ساتھ بیٹھیں گے, اس کے اندر منسٹری پیٹرولیم کے نمائندے بھی ہوں گے, منسٹری فنانس کے بھی ہوں گے, منسٹری کمیونیکیشن کے بھی ہوں گے, منسٹری پورٹ اینڈ شپنگ کے بھی ہوں گے. تو میں یہ امید رکھتا ہوں کہ وفاقی حکومت ٹرانسپورٹرز کے جو ایشوز ہیں ان کو سیریس لے گی, اور ملک کے موجودہ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے ہماری جو جائز ڈیمانڈ ہے, ہماری جتنی بھی ڈیمانڈ ہے, چاہے وہ فیڈرل گورنمنٹ سے ہوں یا صوبائی حکومتیں سے ہوں, تمام ڈیمانڈ ہماری آئینی ہے, قانونی ہے. ہم یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں وفاقی حکومت اور صوبائی حکومتوں سے کہ ہمارے جائز مطالبات جو ہیں وہ تسلیم کیے جائیں. شہزاد صاحب, آپ کا آج کی میٹنگ میں آپ کا مین فرکشن پوائنٹ کیا تھا, اگر آپ شیئر کرنا چاہیں؟ اور دوسری بات یہ کہ اگر منڈے کو بھی کوئی لایا عمل نہیں ڈیسائیڈ ہو پاتا تو آپ کا نیکسٹ سٹیپ کیا ہوگا؟ دیکھیں جی, جو ڈیمانڈ ہے ہماری فیڈرل گورنمنٹ سے, ہماری کوئی 8 ڈیمانڈ ہے, اور پنجاب گورنمنٹ سے بھی ہماری 7 ڈیمانڈ تھی. یہ ڈیمانڈ ہماری اس ٹائم دسمبر میں جب ہم ملک کی ہڑتال کی طرف گئے تھے, چیف منسٹر پنجاب نے جو اس ٹائم ایک کمیٹی بنائی تھی, سینئر منسٹر پنجاب مریم اورنگزیب صاحبہ کی نگرانی, ان کی سربراہی میں ٹرانسپورٹ منسٹر بلال اکبر کراچی پہنچے تھے. تو انہوں نے ہم سے کمٹمنٹ کی تھی, انہی ڈیمانڈ کے اوپر ہم آج بھی قائم ہیں. اور سندھ گورنمنٹ سے بھی ہماری 7 ڈیمانڈ ہیں, بلوچستان گورنمنٹ سے ہماری 4 ڈیمانڈ ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی ایسی ڈیمانڈ نہیں, ہم ایسی ڈیمانڈ کر رہے جس پہ گورنمنٹ جو ہے ہمیں وہ نہ دے سکے, اور کوئی ہماری ڈیمانڈ جو ہے وہ ایسی ہو جو کہ غیر قانونی ہو. تو ہم یہی ریکویسٹ کریں گے کہ اگر منڈے والے دن بھی ہماری مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے, جس طرح سے کل سندھ گورنمنٹ کے ساتھ کامیاب نہیں ہوئے, وفاق کے ساتھ کامیاب نہیں ہوئے, تو ملک گیر ہڑتال جو ہے ہماری وہ غیر معینہ مدت تک جاری رہے گی. اور یہ ہمارا پرامن احتجاج ہے. پورے پاکستان کے اندر کہیں کسی جگہ ہم کوئی روڈ بلاک نہیں کر رہے, کہیں کسی جگہ ہم قانون کو ہاتھ میں نہیں لے رہے. تو پرامن احتجاج کا حق بے شک سب کو حاصل ہے. شہزاد اوان صاحب, thank you so much for your time and I really hope that this issue gets resolved ASAP. Viewers, this is all for today. کل پھر ملاقات ہوتی ہے اسی وقت اسی چینل پر نئی خبروں اور نئی تجزیوں کے ساتھ. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.